बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा। होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आप सेजिटेरियस यानी बुरज कार से तल्लक रखने वाले अफराद के लिए दिसंबर का महीना कैसा रहेगा उसके मतलब मुकम्मल डिटेल के साथ आपके साथ वीडियो शेयर करूँगी। सो मेरे साथ रहिएगा। और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल को वॉच कर रहे हैं लाजमी जो है हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सेजिटेरियस यानी बुरज से तल्लक रखने वालों के लिए दिसंबर का महीना कैसा है, उनके लिए उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी, मोहब्बत की ज़िंदगी, रोज़गार के मामलात और रोज़मर्रा ज़िंदगी के रूहानी मामलात और दीगर तमाम शोबाई ज़िंदगी में प्लैनेट्स कैसे किरदार अदा करेंगे, आपको तरक्की करने और ज़िंदगी को बेहतर बनाने के कितने मौके जो है मुयस्सर आएंगे। तमाम तर मालूमात जानिए और अपने मनफी और इसको जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आप हमारे चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा में न्यू है या फिर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी करके हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ख़वातीनो हज़रात, दिसंबर का महीना आपके लिए एक ऐसा महीना होने वाला है जिसमें आपके ज़ायचे के पहले, चौथे और 12वें घर में काफ़ी मुस्बत सरगर्मियाँ जो है मज़ीद होंगी। आप काफ़ी ज़्यादा पुरएतमाद और कॉन्फिडेंट नज़र आएंगे। आपकी शख्सियत की सहर अंगेज़ी इस महीने में 22 दिसंबर तक खूब चमकेगी। कोई वाक़या आपके लिए वजह शोहरत बन सकता है। इसके अलावा सूरज का आपके अपने बोझ में क़याम का अरसा आपकी किस्मत और आपके इल्मी सलाहियतों को भी दोबाला लाने का बाइस भी बन सकता है। दिसंबर के महीने में आपकी मुस्बत ख्यालात जो हैं वो आपको नज़र आएंगे और आप किसी फ़ैसले के बारे में सोच विचार करेंगे और आपके तमाम जो हैं रस्त और काबिल अमल पर आप जो है पहुंचने में भी कामयाब हो जाएंगे। इस महीने में आपकी अक्ल और दानिश आपके अमूरी का बाइस बनेगी। आपकी बहुत ज़्यादा सलाहियतें जो है वो सामने उभर कर आएंगी। सूरज का 2022 तक आपके वुड में क़याम आपको अपने तल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए माफ़ कर देगा। सोशल हल्का अहबाब में आपके अजीज़ों वक़ार में इजाफा होगा। इसके अलावा आप इंटरटेनमेंट और तफरीहात के मौके भी आपको मिलेंगे। सेजिटेरियस ख़वातीन और जो हज़रात साहिबे औलाद हैं 22 दिसंबर तक उनकी औलाद के मामलात से भी उनके लिए दिन जो है बहुत अच्छे होंगे। इन दोनों में औलाद की तरफ से खुशखबरियाँ जो है मसूल होंगी और ऐसे अफराद जिनकी औलाद बालग है और जवान हो चुकी है, आपको औलाद के मुस्तकबिल के हवाले से इक़दामात में भी प्लैनेट्स इस महीने में काफ़ी जो है मदद फ्राहम करेगा। रुकावटों तहर तक आपकी अच्छी हासिल तक पहुंच जाएंगी। इसके अलावा आपकी किस्मत के घर पर सूरज की नज़रात के साथ होगी जो आपकी किस्मत और बैरूनी मुल्क और सफरी मामलात के हवाले से बहुत अहम समझी जाती है। सूरज चूँकि आपको रोलर भी है, लिहाजा आपको डायरेक्टली दिसंबर के महीने में इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे जो है मुस्तफ़ीद होंगे और 22 दिसंबर तक आपकी ज़िंदगी के आम शोबे में तरक्की होगी। आपके कामयाबी के इम्कानात बहुत ज़्यादा बढ़ते चले जाएंगे। दुश्मनों को मुकाबला करने की सलाहियत जो है आपकी बढ़ जाएगी और आपको फतह और कामरानी और इज़्ज़त आपको मिलेगी। वीज़े इमिग्रेशन के मसाइल जो है तमाम आपके 22 दिसंबर तक इंशाअल्लाह ताला बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएंगे। इन दिनों में अगर कोई आपको फ़र्द मजहबी मामलात, ज़ियारत, उम्रा वगैरह या इस तरह के हायर एजुकेशन केस के सिलसिले में अगर आप सफ़र के ख्वाहिशमंद हैं तो सफ़र करने के मौके भी आपको मिल सकते हैं। इसके अलावा डॉक्यूमेंटेशन के मसले भी किसी मसले का हल निकल आएंगे। आपके ताल्लुकात इस हवाले से आपके तमाम काम जो है वो खा सकते हैं। आपके ज़ायचे के चौथे घर में 6 दिसंबर से नेप्टून अपनी
حجت کو ختم کرنے جا رہا ہے۔ اس سے اشارہ ملتا ہے کہ اس کی خاندانی زندگی میں وجود تمام جو ہے خرابیاں اب دور ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی۔ آپ کی توجہ پہلے سے شاید گھر پر تھوڑی کم رہی ہے، البتہ اب آپ کے زول اور نیچول چوتھے گھر میں آپ کے گھریلو زندگی کو بہتر اور قابل ستائش بنانے میں مدد کریں گے، جو کہ چوتھے گھر میں فروا کی حالت میں رہتے ہوئے جائیداد اور زمین کے وراثتی مسائل کو حل کرنے میں معاونت کریں گے۔ اس کے علاوہ نئے گھر کی تعمیر یا پرانے گھر کی ریکنسٹرکشن کے حوالے سے بھی آپ سوچ بچار کر کے عمل و درآمد کر سکتے ہیں۔ فیملی لائف میں والدین خاندان سے بڑے فوائد کی امید کی جا سکتی ہے۔ سسرالی رشتہ داروں سے تعلق کو درست کرنے کے حوالے سے بھی شادی شدہ افراد کے اقدامات اچھے نتائج جو ہے فراہم کرنے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ آپ کی گھریلو زندگی میں بے اعتمادی اور غیر یقینی صورتحال دسمبر کے مہینے میں ختم ہونے والی ہے۔ اس کے علاوہ سیکنڈ اور لیپ چوتھ کی نظرات جو ہے اب آپ کے روحانی امور کے گھر پر اچھی ہوگی۔ 4 دسمبر کے روز سے آپ کے تعلقات گھر سے آپ کے روحانی امور کے گھر میں داخل ہوں گے، جس سے اشارہ ملتا ہے کہ آپ اندرونی طور پر اس مہینے میں خوشگوار حالت میں رہیں گے۔ مستقبل کی فکروں سے آزاد پر پانی کے غموں سے دور اب آپ ایک سکون انداز میں یہ مہینہ گزاریں گے۔ اندرونی خوف، جھنجھناہٹ، اضطراب، مایوسیاں دور ہو جائیں گی۔ روحانی استاد سے ملنے والے مسائل کے حل کرنے کا کسی نئے روحانی عمل کو شروع کرنے کے لیے آپ کا یہ مہینہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ سب سے پہلے اس کے حوالے سے کوئی بھی آپ اگر سنجیدہ قدم اٹھا سکتے ہیں تو آپ کے روپے، پیسے اور دولت کے حوالے سے دسمبر کے یہ دن جو ہے بہت ہی آپ کے قدرے کٹن دن ہو سکتے ہیں۔ البتہ نبوت اور زوال تمام مہینوں میں روپے پیسے کے معاملات میں کسی غیر خواہش کو پورا کرنے کے اسباب پیدا کرتے رہیں گے۔ اس مہینے میں آپ کی مالی حالت کو انحصار والدین یا خاندانی ذرائع پر بھی ہو سکتا ہے۔ دسمبر کو آپ کے ذائچے کے دوسری دولت کے گھر میں ریڈ روم ریٹ ہوگا اور آپ کو کاروباری معاملات کو حکمران ہونے کے ناطے چند مسائل کر سکتا ہے۔ سینئر کے ساتھ غیر ضروری بحث و تکرار ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو غلط قسم کا معاہدہ ایگریمنٹ کر سکتے ہیں۔ دسمبر کے مہینے میں آپ چاہتے ہیں پھر دسمبر کے بعد کسی مالی لین دین اور کاروباری معاملات کو انتہائی تدبر سے آپ ڈیل کریں۔ جو ہے زبانی کلامی معاملات سے زیادہ لکھ پڑھ پر زور کریں۔ کسی بھی ایسے ڈاکومنٹ پر یا جس کا تعلق آپ کے ایسی دولت سے ہو یا ایسی چیز سے ہو جو کسی بھی صورتحال میں بغیر پڑھے دستخط مت کریں، اور نہ ہی زیدانہ آپ ترمیم کے جلد بازی کیفیات میں ایسی بات کریں کہ اس کے بعد آپ کو نبھانا مشکل ہو جائے۔ اگر صحت کے حوالے سے دیکھا جائے تو آپ کی صحت کے حوالے سے دسمبر کا مہینہ احتیاط طلب ہوگا۔ جو پیٹر اور یوناس کے حجت میں صحت کی خرابیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے گرد غیر صحت مندانہ ماحول ہو جس کو آپ نے اگنور کرنا ہے۔ آپ کے لیے ممکن ہے کہ بہرحال آپ اپنی صحت پر توجہ دینے کی کوشش کریں تاکہ اللہ پاک آپ کو ہر بیماری، ہر تکلیف، ہر پریشانی سے بچا سکے۔ میری دل سے دعا ہے کہ جن لوگوں کا اس برج سے تعلق رکھنے والے ہیں ان سب کے لیے اللہ پاک آسانیاں پیدا فرمائے اور سب کے لیے یہ مہینہ مبارک فرمائے۔ تو اب تک نئی ویڈیو تک اجازت چاہتی ہوں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔